बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, बहुत खुश होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चॉकलेट स्पंज की रेसिपी, जिसको बनाना है बहुत ही आसान, बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। आप जिस तरह मर्ज़ी इसको बना लें तो ये बहुत ज़बरदस्त बनेगा। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। यहाँ पे फर्स्ट इंग्रेडिएंट ले लिया हमने अंडे, 3 अदद यहाँ पे मैंने अंडे लिए हैं। और आपने अगर सर्दी में यूज़ कर रहे हैं अंडे तो इसी तरह आप ऐड करते हैं। अगर गर्मी में ऐड कर रहे हैं तो आप कोशिश किया करें कि अगर आपको लग रहा है अंडे पुराने हैं या फ्रिज में रखे हुए हैं, पहले उनको रूम टेम्परेचर पर आने दें और उसके बाद फिर एक एक करके इसको ऐड करें। अंडों को एक ही दफ़ा हम बर्तन में ऐड कर लेंगे और इनको हमने इलेक्ट्रिक बीटर की हेल्प से अब बीट कर लेना है। तकरीबन 10 मिनट के लिए अच्छे तरीके से बीट करेंगे जब तक कि इसके ऊपर बबल से नहीं आ जाते और इसका कलर टोटली चेंज नहीं हो जाता। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है, हैंड बीटर ले लें, जूसर जग भी आप यूज़ कर सकते हैं। हैंड बीटर से थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, तो इलेक्ट्रिक बीटर अगर नहीं है आपके पास तो ठीक है, जूसर जग में भी आप अंडों को बीट कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ आपने अंडों को बीट नहीं करना, जितना प्रोसीजर आपने उसमें करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। जूसर जग में अंडों को हमने बीट कर लिया तकरीबन इस तरह से, इसके ऊपर जब तक कि झाग सी नहीं आ जाती, बिल्कुल इसका कलर वाइट नहीं हो जाता, इसका टेक्सचर जिस तरह के विपिंग क्रीम का होना शुरू हो जाता है उस तरह का इसका टेक्सचर होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, इतना हमने इसको बीट करना है। तो यहाँ पे अच्छे तरीके से बीट करने के बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बड़ा कप यहाँ पे शुगर का। इसको घर में जो नॉर्मल हम चीनी यूज़ करते हैं उसी को लेकर मैंने उसको पीस लिया था और एक कप इसके अंदर ऐड कर दिया था। एक कप ही इसके अंदर जाएगा, आप कम या ज़्यादा नहीं करिएगा, क्योंकि हमने इसके ऊपर जो है वो शुगर, इसके ऊपर सिरप नहीं ऐड करना। इसके अंदर सिर्फ चॉकलेट हम इसके ऊपर ऐड करेंगे। अगर फिर भी आप शुगर थोड़ी सी कम इस्तेमाल करते हैं तो आप कम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑथेंटिक जो रेसिपी है इसकी यही है कि आपने एक कप ऐड करना है चीनी का इसके अंदर पाउडर फॉर्म में। इसको हमने बीट करना है तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए। फुल हाई स्पीड पे हम इसको बीट करेंगे ताकि अच्छे तरीके से जो चीनी का पाउडर है वो इसमें मिक्स हो जाए। तो इस तरह से बैटर जब हमारा बन जाए, ये देखें क्रीमी सा फॉर्म इसकी हो जाएगी, तो आपने जो है वो इलेक्ट्रिक बीटर हम कर देंगे अब रिमूव। यहाँ पे अब अगर आपने ये बैटर इतना सा आपने जग में बनाया तो वो निकाल लेना है आपने बाहर। और उसके अलावा यहाँ पे अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट। ड्राई इंग्रेडिएंट में यहाँ पे मैंने ले लिया है बड़ा कप एक मैदे का, जिससे हमने शुगर को मैयर किया था, उसी के साथ हम अब मैदे को जो है वो मैयर करेंगे। ठीक है, अब इसके अंदर मैं कोको पाउडर ऐड करूँगी, तकरीबन 3 खाने के चम्मच भर के इसके अंदर मैं कोको पाउडर ऐड करूँगी। अगर आप थोड़ा सा कम फ्लेवर जो है वो इसका आपको अच्छा नहीं ज़्यादा लगता तो आप 2 कर लें। अगर ज़्यादा आपको अच्छा लगता है चॉकलेटी तो आप 4 टेबल इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन मैंने 3 टेबल इस्तेमाल किया। अच्छे तरीके से इसको हमने छान लेना है अब, ताकि इसके अंदर कोई लम्स, गुठलियाँ या इस तरह का कोई डस्ट वगैरह ना हो जो केक के बैटर को ख़राब करे। यहाँ पे अब हमने हैंड बीटर ले लेना है, उसके साथ मिक्स कर लें, चम्मच ले लें, स्पैचुला ले लें, जिसके साथ आपको ईजी लगता है। ठीक है, और आपने अब यहाँ पे देखा मैंने इसके अंदर बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर अभी तक ऐड नहीं किया। ठीक है, आपने यहाँ पे अच्छी तरीके से बैटर को पहले मिक्स कर लेना है। अब ये देखें काफ़ी हार्ड बैटर हो गया, यहाँ पे हमें फ़ील हो रहा है कि अब इसको हम मिक्स मज़ीद नहीं अच्छे तरीके से कर सकते। यहाँ पे मैंने ले लिया है दूध, वही कप मैंने दूध के लिए यूज़ किया है, भर के यूज़ किया था। अब इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, चाहे आप स्पैचुला की हेल्प से ऐड कर लें, चाहे चम्मच की हेल्प से ऐड कर लें दूध इसके अंदर। और इस तरह हम दूध ऐड करते जाएंगे और बैटर को हमने मिक्स करते जाना है। ठीक है, जिस तरह का हमें टेक्सचर चाहिए वहाँ पे आके हम इसको स्टॉप कर देंगे। ठीक है, तकरीबन ये हाफ़ मग से थोड़ा सा कम जो है वो दूध इस्तेमाल यहाँ पे हुआ था। फुल कप जो है वो भर के हमने दूध का यूज़ लिया था, लेकिन उसके हाफ़ मैंने यूज़ किया है। जब हाफ़ ऐड कर दिया, जो भी मग आप यूज़ कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप हाफ़ से थोड़ा सा कम रखिएगा और फिर इसको बैटर को इनफ है। ठीक है, इतना ही हमें चाहिए। अगर आप दूध नहीं यूज़ करना चाहते तो आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं, और दोनों अगर दूध या पानी में से एक चीज़ ले रहे हैं तो आपने रूम टेम्परेचर ही ऐड करनी है। ये बैटर हमारा यहाँ पे ज़बरदस्त सा हो गया रेडी। इतना ही हमें फ्लोई सा इसका टेक्सचर चाहिए था, रिबन फॉर्म में। बेकिंग पाउडर यहाँ पे हम ऐड करेंगे अब इसके अंदर 1 टेबल स्पून। बेकिंग सोडा इसके अंदर आप ऐड करेंगे तकरीबन 2 से 3 पिंच इसके अंदर ऐड करेंगे बेकिंग सोडा। और नमक भी हम ऐड करेंगे, 1 से 2 पिंच हम इसके अंदर नमक ऐड कर देंगे। और इसको भी हमने इसी स्ट्रेनर में हमने स्टेन कर लेना है। और इस तरह आप ऐसे किया करें, जब केक बनाया करें ना उसमें बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर है जो बैटर को मिक्स करने के बाद फिर ऐड कर लिया करें, इससे बहुत फ़र्क पड़ जाता है।
مجھے ایسا لگتا ہے جیسے، ٹھیک ہے. اگر آپ نہیں آپ کو اچھا لگتا تو آپ جب ڈرائی انگریڈینٹ ڈالیں تو تب ہی اس کے اندر آپ بیکنگ سوڈا اور بیکنگ پاؤڈر سالٹ ڈال کے اس کو بھی ساتھ ہی آپ اسٹین کر سکتے ہیں. اس کو ہم 1 سے 2 منٹ کے لیے آپ مکس کریں گے. جب آپ کو لگے کہ بیکنگ سوڈا اور بیکنگ پاؤڈر جو وہ تمام بیٹر میں اچھے طریقے سے مکس ہو گیا ہے تو یہاں پہ ہم نے بیٹر کو مکس نہیں کرنا. اب یہاں پہ میں نے جو ہے وہ اپنا مولڈ کو بھی ریڈی کر لیا تھا. تقریباً یہ میرے پاس تھا 9 انچز کا تھا مولڈ، اور اس کو میں نے آئل سے کر لیا تھا گریس، اور اس کے اندر میں نے لگا لیا تھا نارمل جو نوٹ بک کا پیپر ہوتا ہے وہ لگا لیا تھا. اس کے اندر ہم ایڈ کریں گے اب یہ جو بیٹر ہم نے بنا کے رکھا تھا، تمام کا تمام بیٹر ہم ایڈ کر دیں گے. اور آپ خیال رکھا کریں کہ زیادہ اگر آپ کے پاس اگر بیٹر بن گیا اور مولڈ چھوٹا ہے تو آپ زیادہ نہ ایڈ کریں. وہ جب تھوڑا سا بھی باہر آتا ہے کیک اسے مولڈ سے تو وہ سارا کیک خراب ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ہم نے 1 سے 2 دفعہ اس کو ٹیپ کرنا ہے تاکہ اس کے اندر سے جو ببلز ہیں وہ ریموو ہو جائیں. یہاں پہ پتیلے کو میں نے تقریباً 10 منٹ پہلے سے ہی پری ہیٹ کر لیا تھا، اور اس کے اندر جو میں نے سٹینڈ رکھا تھا اس کو بھی میں نے اسی ٹائم رکھا تھا. اب نہیں رکھا، وہ بھی اچھا خاصا گرم ہے. اور اس کے اندر اب ہم نے رکھنا ہے جو بیٹر ہم نے بنا کے رکھا تھا، اور آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ اس کا جو لیول ہے وہ بالکل برابر ہو تمام سائڈ سے. اس کو اب ہم نے رکھنا ہے تقریباً میں نے اس کو رکھا تھا 55 منٹس کے لیے، اور بالکل دم والی آنچ پہ میں نے اس کو رکھا ہوا تھا. یہ ہمارا زبردست سا کیک جو ہے وہ بیک ہو گیا تھا. اس کو اب ہم نے کر لینا ہے ٹھنڈا، اور اس کو ہم نے یہ دیکھیں کتنا ایزیلی یہ جو ہے وہ مولڈ میں سے ریموو ہو گیا. نہ تو بیٹر اس کے ساتھ لگا ہے، نہ اس کے ساتھ جو پیپر ہم نے لگایا تھا. زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ بٹر پیپر لگانا چاہیے، بٹر پیپر سے ایسا کچھ بھی نہیں. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، آپ یہ نوٹ بک کا پیپر بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ جو کیک تھا وہ ہمارا جو تھا ہلکا پھلکا سا وہ شوگر کی وجہ سے وہ چپکا تھا وہ اتر گیا، اور یہ زبردست سا ہمارا کیک جو ہے وہ ریڈی ہو گیا. اور کیک کے بھی ارد گرد کوئی اس کا نوٹ بک کا پیپر نہیں لگا، اور اتنا زبردست یہ اسپنجی سا کیک ہمارا بن کر ریڈی ہو گیا ہے. آپ اس کا اسپنج بھی دیکھ سکتے ہیں کتنا زبردست کتنا سافٹ یہ بن کر ریڈی ہوا ہے. اور یہ دیکھیں اسی طرح ہم نے ریڈی کر لینا ہے اس کا جو ہے وہ اسی میں اس کو میں کر لوں گی دوبارہ سے کوٹ کر لوں گی اب چاکلیٹ کے ساتھ. آپ چاہیں تو اس کو کسی اور اپنے جس طرح آپ کو اچھا لگتا ہے اس طرح ڈیکوریٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن میں اس کو تقریباً براؤنی جیسے ہوتی ہے اس طرح سے اس کو ڈیکوریٹ کروں گی سمپل سا. یہاں پہ میں نے گناش بنا لی تھی چاکلیٹ گناش، اس کی بھی آپ کو ریسیپی جو ہے وہ میرے یوٹیوب چینل پر مل جائے گی، تو آپ ضرور وزٹ کریے گا. اور یہ چاکلیٹ میں نے خود گھر پر بنائی ہے، اس لیے پہلے سے اس کی ریسیپی موجود تھی تو اس لیے میں نے یہ نہیں بنائی، اسکپ کر دی. یہ پہلے سے بنا کے میں نے اس کو فریزر میں رکھ دیا تھا ٹھنڈا ہونے کے لیے. اور اس کے اندر جو آپ چاہیں تو کوئی سا بھی ڈرائی فروٹ استعمال کر سکتے ہیں، تو کوئی سا بھی نٹس استعمال کر سکتے ہیں جو آپ کو اچھا لگتا ہے. یہاں پہ میں نے جو ہے وہ کریم اس کے اندر جو چاکلیٹ بنائی تھی وہ تمام کیک کے اوپر اب اس کو ہم نے پور کر دینا ہے. اور اس کو آپ چاہیں تو بس اسی طرح ہلکا ہلکا سا ٹیپ کر دیں تاکہ وہ تمام سائڈ سے جو ہے وہ چاکلیٹ بیلنس ہو جائے. یہاں پہ زبردستی ہماری جو ہے وہ چاکلیٹ اس کے اوپر ہم نے لگا لی ہے. انتہائی زبردست اسپنجی اور مزے کا یہ کیک بن کر ریڈی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے ضرور بنا کر ٹرائی کرنا ہے اور اس کا فیڈ بیک بھی میرے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے کہ یہ ریسیپی آپ کو کیسی لگی. یہ زبردست سا کیک ہم نے یہ دیکھیں اس طرح سے سائڈ کو ہم نے پور کر دینا ہے جہاں جہاں آپ کو لگے کہ چاکلیٹ جو ہے وہ نہیں لگی. تو یہ زبردست سا ہمارا کیک بن کے ریڈی ہو گیا. اب اس کے اوپر ہم نے گارنش کے لیے مزید چاہیں تو آپ کوئی نہ کوئی اس کے اوپر ڈرائی فروٹ استعمال کر سکتے ہیں، نٹس استعمال کر سکتے ہیں ایز یو وش. ٹھیک ہے، اور یہ زبردست سا ہمارا جو ہے وہ چاکلیٹ براؤنی کہہ لیں، چاکلیٹ اسپنج کیک کہہ لیں، یہ زبردست سا ریڈی ہو گیا. اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو، آج کی ایفرٹس اچھی لگی ہوں، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو کریے گا لائک، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو کریے گا سبسکرائب تاکہ ہماری اپ کمنگ ویڈیو کو نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو ملتا رہے. اور پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، کچھ نئی ٹپ کے ساتھ، کچھ نئی ریسیپیز کے ساتھ. تب تک کے لیے خیال رکھیں اپنا اور اپنے پیاروں کا. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.